औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ आपका मेज़बान ग़ुलाम शबीर निज़ामी। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मायर मैक्स स्टोर फालिया में, और मेरे साथ इस वक्त मुल्क पाकिस्तान की अज़ीम शख्सियत उस्ताज़ुल हुक्मा हुज़ूर क़िबला बड़े हकीम सफ़दर तबस्सुम हुसैन मौजूद हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस वजह से कि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके, और आपकी शेयर करने की वजह से हमारे नुस्खा जात उन गुरबा और मसाकीन तक भी पहुंच सके जो महंगे हस्पतालों में इलाज नहीं करवा सकते। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और साथ लगे हुए घंटी के बटन को भी दबाइए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे और आपको इसका इल्म हो सके। नाज़रीन मोहतरम, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे, क़िबला बड़े हकीम सफ़दर तबस्सुम हुसैन की मौजूदगी में मैं आपसे जिस मौजू पर सवाल करूंगा उसका उन्वान है दर्द गुर्दा। अक्सर लोग गुर्दे के दर्द में, ये ऐसा मूजी दर्द है कि जो जब हो जाता है उस बेचारे का हाल मत पूछिए कि कितनी तकलीफ़ दे मर्ज़ है ये। तो मैंने स्पेशली रिक्वेस्ट की क़िबला हकीम साहब से कि प्लीज़ हमारे नाज़रीन को शानदार सा बेहतरीन सा नुस्खा दीजिए कि वो लोग जो इस दर्द में मुब्तला और इस मर्ज़ में मुब्तला हैं, प्लीज़ उनका शाफ़ी इलाज हो सके। तो सबसे पहले मैं क़िबला हकीम साहब से सवाल करूँगा कि दर्द गुर्दा क्यों होता है और इसकी वजूहात क्या हैं। प्लीज़ हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैर खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे, खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद रखे। तो इस ज़िमन में गुजारिश ये है कि दर्द गुर्दा बड़ा ही नामुराद दर्द है, बड़ा ही तड़पा देने वाला दर्द है। मैंने मरीज़ों को इसमें चीखें मारते हुए भी देखा है। तो इस पर पहले भी एक वीडियो मैंने बनाई है, वो सिर्फ ऑडियो में है। तो निज़ामी साहब ने कहा कि एक इस पर तफसीली नुस्खे के साथ एक वीडियो भी होनी चाहिए, तो इसलिए इस पर एक दूसरी वीडियो अब हम बना रहे हैं। तो ये वीडियो बनाने का, हर वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ खिदमत है। तो इसलिए आपसे बार बार रिक्वेस्ट की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो दर्द गुर्दा क्यों होता है और इसकी वजूहात, सवाल तो एक ही है। चाय, गोश्त और अंडे का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल, पानी का कम पीना, गंदी ग़िज़ा इस्तेमाल करना यानी ग़िज़ा साफ़ ना इस्तेमाल करना, सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ ज़्यादा इस्तेमाल करना, रेत के ज़र्रात, वर्म गुर्दा, गुर्दे में पथरी का फंस जाना, गुर्दे की नालियों में वर्म, ये इसके असबाब हैं, वजूहात हैं। नाज़रीन, आपने समात किया कंटेमिनेटेड पानी, मतलब गंदा पानी इस्तेमाल करने से, ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करने से जो कि गुर्दे के लिए नाक़िस हैं, ये दर्द होता है और उसकी वजह से पथरी बनती है, और अक्सर लोग इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं। पता तब चलता है जब दर्द गुर्दा शुरू हो जाता है। तो नाज़रीन, मेरा अगला सवाल क़िबला हकीम साहब से कि दर्द गुर्दा की अलामात क्या हैं, क्या अलामतें हैं जिससे ये पता चलेगा कि मरीज़ दर्द गुर्दा में या मर्ज़ गुर्दा में आ चुका है। जी निज़ामी साहब, ये दर्द गुर्दा को पहचानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस ज़िमन में मरीज़ अक्सर धोखा खा जाते हैं। ये मर्ज़ जो है, ये दर्द जो है, ये पीछे से शुरू होता है और आगे की तरफ आता है, और इतना नामुराद है कि इसमें मरीज़ तड़पने लगता है और इसमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। ये पीछे से कमर से शुरू होता है और आगे की तरफ आता है, और बहुत तेज़ लहरें बाद में शुरू हो जाती हैं। जी नाज़रीन, आपने समात की इसकी अलामात, और अब मैं क़िबला हकीम साहब से अर्ज़ करूँगा कि हमें कुछ इसकी हिफाजती तदाबीर बता दीजिए
کہ کیا کیا جائے جس کی بنا پر ہم اس مرض سے چھٹکارا پا سکیں، یا ہمیں پہلے ہی مرض ہو ہی نہیں، مطلب کچھ ایسا بتا دیجئے، حفاظتی تدابیر کیا ہیں اس کی؟ حفاظتی تدابیر وہی ہیں کہ جس کے جو وجوہات ہیں ان سے پرہیز کیا جائے، یعنی چاہے گوشت اور انڈے کا کم استعمال، پانی صاف پانی کا زیادہ استعمال، گندا پانی نہ پینا، صاف پانی زیادہ پینا. جو آج کل تو تقریباً سارا پانی ہی گندا ہو چکا ہے، ظاہر صاف نظر آتا ہے لیکن وہ ہوتا گندا ہے. اس لیے جگہ جگہ پر وہ جو ہے وہ لوگوں نے نلکے لگوائے ہوئے ہیں، ٹوٹیاں لگوائی ہوئی ہیں، حکومت نے بھی ماشاءاللہ کافی انتظامات کیے ہوئے ہیں. تو وہ پانی صاف پانی استعمال کریں، اور سبز پتوں والی جو سبزیاں ہیں ان کا کم استعمال کریں. تو یہی حفاظتی تدابیر ہیں. حفاظتی تدابیر بھی آپ نے سماعت کر لیں، اور اب چلتے ہیں اپنے نسخہ کی طرف. میں انتہائی مؤدبانہ طریقے سے عرض کروں گا کہ ہمارے ناظرین کو بہترین سادہ اور مجرب نسخہ دیجیے، جس سے کم از کم خرچ ہو اور زیادہ سے زیادہ فوائد ہو. پلیز ہمارے ناظرین کو بہترین سا مجرب نسخہ دیجیے. جی نظامی صاحب، اس ضمن میں عرض یہ ہے کہ درد گردہ جب ہو جائے تو اس کا تھوڑا تفصیلی علاج ہوتا ہے، لیکن جب تک اس سے بہتر یہ ہے کہ بندہ پہلے ہی اپنی کوشش کر کے تو اس مرض سے بندہ محفوظ رہ سکے، جو اس سے بچنے کی حفاظتی تدابیر بتائی ہیں. آج میں آپ کو جو نسخہ بتا رہا ہوں یہ انشاءاللہ اس سے فوراً فائدہ ہوگا، جلدی فائدہ ہوگا، لیکن یہ ہے کہ اس کے بارے میں حفاظتی تدابیر بہت ضروری ہیں. نسخہ سماعت فرما لیجئے. آپ نے لینا ہے چورکا 1 بوتل. چورکا سوئے، پودینہ، اجوین، سونف، ان چاروں چیزوں کے عرق کو چورکا کہتے ہیں، یعنی چورکا 4 چیزوں کا عرق چورکا 1 بوتل. اور ساتھ میں لینا آپ نے کالا نمک 2 تولا، بریک پیس لیں کالا نمک، اور سوئے اور جو پودینہ، اجوین اور سونف کا جو عرق ہے چورکا، اس میں مکس کر لیں. جو چورکا ہے وہ کسی اچھی کمپنی کا لیں، یا کسی اچھے حکیم کا خود ساختہ بنا ہوا. اگر نہ مل سکے تو کسی اچھی کمپنی کا لیں، کرچھی، ہمدرد وغیرہ. وہ چورکے میں کالا نمک مکس کر کے تو اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ سہاگا لینا ہے 6 ماسا، یعنی آدھا تولا. اس کو توے پر اچھی طرح بھون لیں بریک کر کے. تو 1 کپ چورکے، نمک ملے چورکے کے ساتھ، وہ سہاگا آپ لے لیں. انشاءاللہ ایک ہی خوراک سے آرام آئے گا. اور اس کے بعد آپ نے خالی وہ چورکا جو ہے وہ پینا ہے. تو آپ بڑے آدمی کو یہ پورا کپ دے سکتے ہیں، اور چھوٹے بچے وغیرہ یا چھوٹی عمر کے بچوں کو تو خیر یہ ہوتا ہی نہیں، تو جو تھوڑے نوجوان ہوں ان کو تھوڑا کپ سے کم دے دیں. تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. یہ بڑا آزمایا ہوا ہے، بار بار کا آزمایا ہوا آزمودہ نسخہ ہے. امید ہے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. بہت شکریہ. چینل جی کو ضرور سبسکرائب جی کریں. ناظرین، ماشاءاللہ آپ نے بڑا سستا سا، آسان سا، اور ہر کسی کی دسترس میں یہ علاج موجود ہے. آپ اپنے کسی بھی قریب سے اچھے پنسار سٹور پر جا کر یہ چیزیں لے سکتے ہیں. اگر ناظرین آپ یہ جو ہم نسخہ جات بتاتے ہیں، اگر آپ یہ بنوا نہیں سکتے یا بنا نہیں سکتے، تو قبلہ حکیم صاحب کا نمبر نیچے ڈسکرپشن میں آ جائے گا. انشاءاللہ آپ حکیم صاحب سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. ہماری زندگیوں کا مقصد فقط مخلوق خدا کی خدمت ہے. ناظرین، اپنی زندگی کو خدا کی مخلوق کا خدمت کے لیے شعار بنا لیجئے، اور ہر غریب، ہر فقیر، لاچار اور مجبور کے کام آئیں، کیونکہ ہیں لوگ وہی جہاں میں اچھے، آتے ہیں جو کام دوسروں کے. اسی نیت سے ہم بھی کر رہے ہیں. آپ بھی پلیز ہمارے چینل کو اسی نیت سے سبسکرائب کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اس لیے کہ آپ کی شیئر کی ہوئی ایک ایک حرکت کتنے لوگوں کو اس مرض سے، اس درد سے نجات دلا سکتی ہے. پلیز ہماری یہ ریکویسٹ کو ایکسیپٹ کیجئے، اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان غلام شبیر نظامی اور قبلہ حکیم صفدر تبسم حسین صاحب کو اجازت دیجئے. دعا میں یاد رکھیے، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیے، اپنے آپ کو
مصیبتوں سے محفوظ رکھیے اور کرونا جیسی مرض سے بھی محفوظ رکھیے. ڈسٹنس کو برقرار رکھیے. ملک پاکستان کے لیے دعا کیجیے. اچھا شہری ہونے کی علامت اور اچھا شہری ہونے کا پاس رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.